वेलकम बैक। इसराइल के गज़ा पर हमले को 5 माह से ज़ायद हो गए हैं, हज़ारों लोग शहीद हुए हैं और अब ख़बरें आ रही हैं, इतलात आ रही हैं, वीडियोज़ आ रही हैं गज़ा से कि लोग भूख से मर रहे हैं। लेकिन इसराइल टस से मस नहीं हुआ, वो अपनी बमबारी जारी रख रहा है और मगरबी ममालिक बिलखसूस अमरीका हथियार भी भेज रहे हैं और अक़वाम मुत्तहिदा में जो भी करारदाद पेश की जाती है इसराइल के ख़िलाफ़, या इसराइल के ख़िलाफ़ भी नहीं, सिर्फ इतनी कि वहाँ पर जंग बंदी हो जाए, उसको अमरीका शरीफ वीटो करता है। और हमने इसके साथ साथ ये भी देखा है कि दुनिया भर में मुज़ाहरे हुए हैं, लाखों लोग सड़कों पे निकले हैं, उन्होंने इज़राइल परस्त कंपनीज़ का बॉयकॉट भी किया है, वेपन्स मैन्युफैक्चरर्स को शट डाउन भी किया है। लेकिन ज़ाहिर है कि जो इन मुल्कों की हुकूमतें हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन आज जो हमने वाशिंगटन डीसी अमेरिका के दारुल हुकूमत में जो देखा है वो कम से कम मैंने तो अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। ये है एरन बुशनेल, ये एक हाजिर सर्विस अमेरिकन एयरफोर्स के मेंबर हैं, वहाँ पर इंजीनियर थे और इन्होंने अपने आप को अपने ऊपर तेल छिड़क कर अपने आप को नज़र आतिश किया, जला दिया इज़राइली एम्बेसी के सामने। इससे पहले एरन ने मीडिया आउटलेट्स को एक पैगाम भी भेजा कि आज मैं एक एक्सट्रीम एक्ट ऑफ प्रोटेस्ट करने वाला हूँ। ज़ाहिर है किसी को ये नहीं पता था कि वो क्या करने वाला है। और सुबह को इतवार के रोज़ उन्होंने अपनी फेसबुक पर एक मैसेज लिखा कि हम अक्सर अपने आप से ये सवाल पूछते हैं कि अगर मेरा जिस मुल्क में मैं रह रहा हूँ वो अगर नस्ल कुशी को सपोर्ट कर रहा हो तो मैं क्या करता, या अगर मैं अमेरिका के उस दौर में ज़िंदा था जब स्याह फामों को ग़ुलाम बनाया गया, उन पर तशद्दुद किया गया, तो मैं क्या करता, या अगर मैं जनूबी अफ्रीका में होता उन दिनों में, उन सालों में, उन दहाइयों में जब वहाँ पर अपार्थाइड का निज़ाम था तो मैं क्या करता। जवाब में उसने लिखा कि आप वही करते जो आप आज कर रहे हैं, लेकिन मैं अब इसका हिस्सा नहीं बन सकता। इससे मुझे याद आता है कि 1963 की एक बड़ी मशहूर ज़माना तस्वीर है। एक बुद्धिस्ट मंक थे, ये आप उनकी तस्वीर देख रहे हैं, थीच क्वांग डुक। और वहाँ पर क्योंकि उन दिनों में साउथ वियतनाम में, जनूबी वियतनाम की हुकूमत जो थी वो बुद्धिस्ट पर काफ़ी तशद्दुद कर रही थी, तो इन्होंने प्रोटेस्ट करते हुए अपने ऊपर तेल छिनका और अपने आप को जला दिया। अच्छा, ये जो तस्वीर है आप इसको देख रहे हैं, इसने पूरी दुनिया में गर्दिश की और ये वो वक्त है जब कोई सोशल मीडिया नहीं था, जब कोई इंटरनेट नहीं था। ये लाइफ मैगजीन का कवर भी था। मैल्कम ब्राउन जिसने ये तस्वीर खींची उसको वर्ल्ड प्रेस फोटो ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला और जॉन एफ कैनेडी ने इस तस्वीर का कहा था कि तारीख में कभी एक तस्वीर का इतना इम्पैक्ट नहीं हुआ। लेकिन उसके साथ साथ आप देख रहे हैं एरन बुशनेल की तस्वीर। क्या ये तस्वीर भी लोगों को इसी तरह अफेक्ट करेगी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि अगर आप इसके साथ देखें आज जो अमेरिकन मीडिया और रॉयटर्स की जो हेडलाइंस हैं तो बड़ी मज़ेदार हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की अगर ये देखें, यूएस एयरमैन सेट्स हिमसेल्फ ऑन फायर, न्यूयॉर्क टाइम्स, अ मैन सेट्स हिमसेल्फ ऑन फायर, एक शख्स ने अपने आप को जला दिया इजरायली एम्बेसी के सामने, पुलिस का कहना है। हालांकि वीडियो आपके सामने है, लेकिन ये न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टाइल है जब भी वो इजराइल या गजा पर अटैक कर रही होती है ना, हमास सेड, पैलेस्टीनियन सेड, कहीं किसी भी हेडलाइन में ये जिक्र नहीं है कि इसने ये क्यों किया। और अगर आप अभी भी जाके देखें इन तमाम न्यूज़ साइट्स की वेबसाइट्स को, तो ये ख़बर कहीं नीचे है। और फिर वही सवाल लोग पूछते हैं जो इस तरह के हालात में हमेशा पूछे जाते हैं कि अगर किसी यूक्रेनियन ने रूस के ख़िलाफ़ इस तरह किया होता तो क्या ये आपकी टॉप स्टोरी होती या नहीं होती। ये पहली बार भी नहीं है कि ऐसी कोशिश पहले भी की गई थी। दिसंबर में अटलांटा जो एक अमेरिका का शहर है, वहाँ पर इजरायली कौंसलेट के बाहर एक प्रोटेस्टर ने अपने आप को ऊपर तेल छिनक कर अपने आप को जलाने की कोशिश की, लेकिन वो बच गया।
تو ظاہر ہے کہ اس طرح کے مناظر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے. لیکن اس میں آپ یہ سوچیں کہ یہ کوئی معمولی کوئی نہیں ہوتا, میں یہ نہیں کہہ رہا, لیکن یہ ایک سرونگ یو ایس ملٹری کے ممبر ہیں جس سے برداشت نہیں ہوا کہ میرا ملک جس کی وردی میں پہنتا ہوں وہ اسرائیل کی اس وقت اس طرح کی حمایت کیسے کر سکتا ہے جس سے ہزاروں, بلکہ ہزاروں سے بھی زیادہ, ابھی تو ہمیں تعداد کا بھی نہیں پتہ, لوگ مارے جا رہے ہیں اور اب بھوک سے مارے جا رہے ہیں. تو اس سے پہلے ذرا ہمیں پتہ ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے کئی سارے لوگوں نے استعفے دیے ہوئے ہیں, لیکن نہ ان کی زیادہ خبر چلتی ہے, نہ اس کو زیادہ کوئی ایکسپلور کیا جاتا ہے, کیونکہ وہ وہاں کا جو بھی میڈیا جس طرح سے چل رہا ہے. اچھا, پچھلے ہفتے ہم نے بات کی کہ برازیل کے لولا ڈا سلوا, انہوں نے کافی کھل کر بیان دیا اسرائیل کی جو نسل کشی ہے اس کے خلاف. اس کے بعد چین نے بیان دیا تھا کہ فلسطینیوں کو پورا حق حاصل ہے کہ وہ مسلح جدوجہد کریں اپنے حقوق کے لیے. اس پر بہت شدید ریاکشن اسرائیل کی طرف سے ایز ایکسپیکٹڈ آ رہا ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک دفعہ پھر ہمیں یاد دلایا ہے کہ ہم نے بات کی تھی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کہ انہوں نے ٹائم دیا تھا اسرائیل کو کہ آپ اس طرف نہ جائیں, آپ ہمیں آ کے کنونس کریں کہ آپ نسل کشی نہیں کریں. تو وہ بھی 1 مہینہ ہو گیا ہے, وہاں پہ کچھ ہوا نہیں ہے. اچھا, ہمارے جو آرٹسٹ کریٹو لوگ ہیں ویسٹ میں, 2 سامنے مثالیں آئیں پچھلے 24 گھنٹے سے میرے سامنے. ایک تو ہم نے جرمنی کی بار بار بات کی ہے کہ وہاں پہ کتنا, اگر آپ پیلسٹینین کاز کے بارے میں بات کریں, جنگ بندی کی صرف بات کریں, تو اسے بھی کہتے ہیں کہ یہ اینٹی سیمیٹزم ہے. تو برلن فلم فیسٹیول ایک بہت بڑا فیسٹیول ہے, وہ جب ہوا ہے اوور دا ویکینڈ سیٹرڈے کو, اس کی ایوارڈ سیریمنی تھی. اس میں ایک سے ایک جن لوگوں نے آ کے ایوارڈز جیتے, کوئی وہ پہن کر آیا پیلسٹینین اسکارف, کسی نے آ کے بہت اوپنلی کہا کہ ہمیں یہ جنگ بندی کی بات کرنی چاہیے اسرائیل کی اٹراسٹیز کے خلاف. اب وہاں پہ گورنمنٹ نے کہا ہے کہ جی ان سب کی انکوائری ہوگی. یہ سب کون ہوتے ہیں یہ اسرائیل کے اوپر سوال اٹھانے والے. اسی طرح ایک اور چیز ہے, وینس میں بنالے ہوتا ہے, آرٹسٹ جمع ہوتے ہیں پوری دنیا سے. وہاں پہ کوئی 4000 سے زیادہ آرٹسٹ نے ایک پٹیشن دی ہے کہ اسرائیل کو آپ اس کا حصہ نہ بنائیں. وہ ملک جو ایک جینوسائڈ کمٹ کر رہا ہے, کیونکہ پیلسٹینین رائٹرز کو تو اپنے اظہار کا موقع نہیں ملتا, ان کو آپ بین کر دیتے ہیں, تو اسرائیل کو بھی آپ. اب یہ وہاں کی جو سول سوسائٹی, ہم بار بار اس پہ بات کرتے رہے ہیں کہ وہاں میں ایک شدید ریاکشن ہے, خاص کر کے کریٹو لوگوں میں, نوجوانوں میں, یونیورسٹی اسٹوڈنٹس میں, اور وہ بھی اپنی جگہ پہ چل رہا ہے. گورنمنٹ کا رول ہم دیکھ چکے ہیں, امریکن گورنمنٹ ہو, جرمن گورنمنٹ ہو, برٹش گورنمنٹ ہو, کہ وہ کتنا کمپرومائزڈ ہیں. لیکن نیچے کے لیول پہ سول سوسائٹی میں ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ جہاں جہاں ان سے بن پڑ رہا ہے وہ اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں. آپ نے پہلے بات کی کہ غزہ کے اندر خوراک کا جو بحران ہے وہ کتنا شدید ہو رہا ہے. اس پہ ہمارے پاس مزید معلومات ہیں بھی, لیکن ہمیں بار بار کہا جا رہا ہے کہ وقت ہمارے پاس کم ہے. صرف اتنا آپ کو بتا دیں کہ پیلسٹینین منسٹر ہیں ریاض مالکی, جنہوں نے پھر ایک دفعہ دنیا کو یاد دلایا ہے کہ اس دفعہ یہاں پہ اسرائیل قحط کو بطور ایک ویپن یوز کر رہا ہے. 2.3 ملین پیلسٹینینز جو ہیں وہ اس وقت, ہمارے پاس پکچرز بھی آئی ہوئی ہیں کہ لٹرلی جو ہم صومالیہ کی اور افریقن نیشنز کی تصویریں دیکھتے تھے, اس وقت غزہ میں وہ حال ہے. فرق صرف یہ ہے کہ یہ کوئی قدرتی آفت نہیں ہے, یہ انسان کر رہے ہیں. مطلب انسان کا لفظ مجھے یہاں پر استعمال کرنا پڑ رہا ہے, لیکن شاید یہاں پر بیٹھتا نہیں ہے. آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.